अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से, बड़ा मेहरबान गफूर रहीम है। बहुत मोहब्बत करता है कादिर करीम, उसके नाम से शुरू करते हैं। आज हम अपने प्रोग्राम की पर्सनलिटी विदार भी चैनल के साथ मौजूद। मेरा कैमरा मैन आफ्ताब भी मेरे साथ है, वो रिकॉर्डिंग कर रहा है। फेसबुक दोस्तों, मैं हफ्ते में 2 बार आता हूँ और एक अच्छी शख्सियत के साथ आता हूँ, समाजी हो, सियासी हो, डॉक्टर्स हो, NGOs हो, इंजीनियर्स हो, जो अपने अपने शोबाजात में जगते हैं, जिन्होंने बड़ी ग्रां कदर खिदमत की हैं। आपका होस्टार भी चला, ये पर्सनल प्रोग्राम साथ आपके सामने है। आज हमारे साथ बहुत बड़ी शख्सियतें हैं और हम तो शुरू से शेखुल भुट्टो के विज़न को देखा भी, जदीयत भी की है। मोहम्मद भुट्टो को सही भी आपने उससे थे, मोहम्मद अकीदत है। तो ये एक ऐसी जियारी है, यूके में रहती है, लेकिन उसके बावजूद लाहौर भी आती है, कराची भी आती है, पाकिस्तान फुटबॉल की पक्की जियारी है रजिस्टर पक्की जियारी है। और इनमें इंसानियत बहुत है, एहसास बहुत है। और जो आवाम की जो भूख और बदहाली देख रही है, कराची पाकिस्तान के आवाम में 25 करोड़ हो चुकी है। तो यूँ समझे कि उनके जो हमारे बात पहले भी नाश्ते उसके बाद हुई है 1-1.5 घंटा। तो देखिए, हम जर्नलिस्ट हम लोग समझ जाते हैं कि जो शख्सियत कह रही है उसकी फीलिंग्स क्या हैं। तो काबिल एहतराम, काबिल तारीफ मोहम्मद भुट्टो साहब सेक्रेटरी हैं और बरनबास साह रही हैं। उनको वज़ीर-ए-आज़म 1958 वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान बनाने के बाद उनके साथ रहे हैं। और यूँ समझें कि एक घर के फ़र्द की तरह मोहम्मद भुट्टो ने इसको अपनी बहन बना के रखा हुआ था। और ये उनको ये नहीं कहते सेक्रेटरी कि जो भी चीज़ चाहिए मुझे बताओ। कहने का मकसद है कि मोहतरमा अपने अपार्टमेंट लंदन में इनको अपने साथ रखा हुआ था और पूरा ये कुछ सेक्रेटरी जो है ना यूके के चलाती थी। मोहतरमा सईदा सुमरी हसन साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मैडम कैसी हैं, ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया आपने हमें टाइम दिया और आज शाम को आपके फ्लाइट है लंदन के लिए। तो रात को आपसे बात हुई थी और हम तो मीडिया के लोग 2-3 बजे होते हैं, लेकिन आपकी वजह से सुबह सवेरे उठा और मैंने कहा नहीं, मोहतरमा का इंटरव्यू करना है। आप हमारे मुल्क का एक कीमती असास है, इतना आपने स्ट्रगल किए। तो सबसे पहले ये सवाल बनता है कि मैडम आपने मोहम्मद भुट्टो के साथ काम किया है, क्या आपने महसूस किया मोहतरमा की जो विज़न को और उनके काम को, उनकी स्ट्रगल को आपकी नज़र में? देखिए, मैंने जितना देखा है स्ट्रगल मोहम्मद भुट्टो में, एक तरह से मैंने उनको उस वक्त देखा है कि जब वो बिल्कुल सिंगल हो गई थी, उनका फादर चला गया था, उसको हैंग किया गया था, उसका अंदर से उसका क्या फीलिंग होगी। एक तो वो प्राइम मिनिस्टर था, इतना बड़ा लीडर था, इतना खास लीडर था, इतना हसीन लीडर था कि हर बंदा मानता था उनको। तो एक तरह से वो जो चीज़ है, बीवी उनके साथ साथ रहती थी, भुट्टो साहब भी उनको हर जगह लेके जाते थे, बहुत करीब थे। तो वो जो है एक तरह से पॉलिटिकल फीलिंग जो है वो एक बहुत बड़ा लॉस था उनके लिए, हमारी मुल्क के लिए, आवाम के लिए। और दूसरे लिहाज से एक बाप के तौर से, बाप जब चला जाता है तो वो क्या फीलिंग होती है कि आपसे पहले आपका बाप चला जाए इस दुनिया में, वो भी कोई मजाक नहीं है, वो बहुत मुश्किल है, बहुत डिफ़िकल्ट टाइम है। उस पे बेचारी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को फेस करना पड़ रहा है। छोटी सी उम्र में उसने छोटी उम्र बड़े दुख झेले, इतना एक जेल में भी जाना पड़ा है, हाउस अरेस्ट में। फिर देखा कि घर में नजरबंद भी किया गया था नुसरत भुट्टो को, मोहम्मद भुट्टो को। तो ये स्ट्रगल्स देख के उनको चांस भी नहीं मिला कि वो ग्रीव भी कर सकें। देखें, हम ख़त्म करते हैं जब कोई फौत हो जाता है, वो भी नहीं उनको चांस दिया था कि कुरान खानी हो या बख्शा जाए। मगर ये उनको पता था कि अवाम उसके साथ है, भुट्टो के साथ है, तो ये काफ़ी था उनके लिए। फिर दूसरी बात है कि जब बीवी लंदन आई थी, तो जब शाहनवाज को मार दिया गया था फ्रांस में, तो मैं बीबी को सफ़ेद उन्होंने सलवार कमीज पहनी हुई थी, वाइट दुपट्टा पहना हुआ था, तो मैं आती जाती रहती थी, जाती थी उनके लिए काम करती जाती रहती थी।
आप यकीन करें एक रात में बीवी इतनी कमज़ोर हो गई थी सोच के ना कि बिल्कुल मैं तो पहचान नहीं सकती थी। तो मैंने उनको देख के तो इतना रोना आ रहा था मुझे, अब बीवी रो रही थी मेरे सामने कि मेरा जो भाई है उन्होंने ले लिया, मेरा भाई बहुत हो गया। तो मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरा जो रिलेशनशिप जो था वो जैसे बहन दोस्त और जैसे मेरी अपनी फैमिली मेम्बर थी, मैंने उनको इतना ज़ोर से पकड़ के प्यार किया। तो मैंने कहा बीबी देखें, अल्लाह ताला ने आपको लीडर बनाना है, आपने जवाब देना है, ये जो भी कुछ हो रहा है ये खुदा जानता है। और आप इतनी मुश्किलात में आप अपना पॉलिटिक्स और आप मेंटेन कर रहे हैं पार्टी को, आप देखें इसका जो ओझा होगा ना, इसका जो अंजाम जो होगा ना, वो आप यकीन नहीं कर सकेंगे। प्लीज़ आप मत रोएं, प्लीज़ आप मत सोचें, हम आपकी फैमिली हैं, हम सब आपके साथ हैं। आपको किसी चीज़ की भी ज़रूरत होगा, आप एक वर्ड भी कह दें तो हम आपके लिए हासिल होंगे। आप बेफिक्र रहें, इंशाल्लाह सब कुछ ठीक होगा। तो अल्हम्दुलिल्लाह इस दौर से हम उनको सपोर्ट भी देते थे कि क्योंकि वहाँ पे बेगम साहिबा भी नहीं थी, हर वक्त वो बीमार थी। सनम भुट्टो भी जो थी वो बिजी थी, मगर वो आती जाती रहती थी। मगर पूरी फैमिली ना हो तो वो ट्रिपल हो जाए फैमिली, तो वो क्या होता है, क्या अब वो ना जा सकती थी। मर्डर से जो है ना, हाँ जी, पूरी फैमिली डिस्टर्ब हुई है, बिल्कुल बहुत डिस्टर्बेंस हुई थी। खासतौर शाहनवाज की बीवी बहुत अपसेट थी, तो उनको हौसला देना, उनको स्ट्रॉन्ग करना, मजबूत करना, ये हमारा फ़र्ज़ था। हमारी फैमिली ने बहुत कोशिश की, जो भी कुछ उनको चाहिए था हम जाते आते रहते थे। उनको शॉपिंग करनी थी, उनको कुछ चीज़ की ज़रूरत पड़ती थी, हम उनकी हेल्प करते थे। सिर्फ बीवी की नहीं, सनम की भी, बेगम साहिबा की भी। तो ये फिर देखिए साइकोलॉजिकली you need it's so necessary to have that support system। तो वो सिस्टम थी इन प्लेस। अल्हम्दुलिल्लाह बीबी एतबार करती थी, रिस्पेक्ट करती थी और ट्रस्ट करती थी अपने पार्टी वर्कर्स पे, और ख़ासकर हमारी फैमिली में। तो ये जो हुआ ना, तो भुट्टो के साथ जब चले गए थे, फिर ये दूसरा स्ट्रगल, फिर तीसरा स्ट्रगल मुर्तज़ा भुट्टो के साथ। आप शाहनवाज की मरते से पहले शाहनवाज भी प्रोटेस्ट पे गया हुआ था, हम उसके साथ गए थे, वो मेरे सामने था, मैं उनके साथ उस वक्त मैं बीबी से नहीं मुलाकात की हुई थी। अच्छा। तो मैंने देख लिया था शाहनवाज को, तो आई अंडरस्टूड, मैंने कहा वो बहुत खूबसूरत हसीन आदमी था। तो ये जो है बीबी ने बहुत ही स्ट्रगल देखी थी अपनी लाइफ में, और कोई और बंदा हो वो कभी सोच नहीं सकता कि मैं ये पार्टी पे काम करूँ, ये इतना काम करूँ, ये करना, वो करना, इधर जाना, वो वहाँ पे जाना, उसको बुलाना, ये करना। उसका माइंड जो फोकस था ना कि बस जो भुट्टो साहब चाहते थे वो मैं करूँगी। जो मेरी फैमिली है उन्होंने स्ट्रगल की है, जो कायदे आज़म अली जिन्ना जो चाहता था हमने बचाना पाकिस्तान को, और वो रेडी थी पाकिस्तान तरक्की करेगी, काम जी। अच्छा मोहतरमा ये बताएं कि मोहतरमा बेगम भुट्टो की शहादत हुई 17 दिसंबर 2007 में, उसके बाद फरवरी में इलेक्शन हुए थे मशरफ की ज़ेर निगरानी, तो पाकिस्तान चारों सूबों से इतनी बड़ी सीटें ली थी। तो अब उस 2013 तक कुछ बड़ी हुकूमत रही है, अब लगभग 2013-23 या 10 साल में देखें आप तो पाकिस्तान पुलिस पार्टी पंजाब में तो सीटें बदल मुल्तान से यहाँ कुछ मिलती हैं, मुल्तान डिवीज़न वो कुछ इतनी ज़्यादा नहीं। तो ये पंजाब से जो पाकिस्तान पुलिस पार्टी सफाया हुआ है, तो मोहतरमा बेगम भुट्टो 400 की जंजीर मोहतरमा बेगम भुट्टो इतना रखता था, और मोहतरमा बेगम भुट्टो ने तो उसको संभाल कर रखा था 400 को। लेकिन उसके बाद ये पार्टी पंजाब में को बेनाम से होके रह गई है, इस बात क्या कहेंगे आप? देखें, मैंने आपको बताया था इंटरव्यू से पहले कि मैं अगर ओहदा चाहती, मैं अगर पैसा चाहती, मैं अगर कुछ भी चाहती, बीवी तैयार थी, मैं उनके साथ थी। मगर मैंने कभी भी कोई चीज़ नहीं मांगी है बीवी से, सिर्फ मैं उनका प्यार मांग रही थी,
ان کا ساتھ دینا تھا. میں چاہتی تھی کہ عوام کے لیے جو بھی کچھ ہے میں کر سکتی ہوں. Unfortunately, نہیں آپ کیا ہماری سمجھتے پارٹیز ہیں کے پنجاب میں جو پارٹی کی تباہ ہوئی ہے ہاں اس ہماری کے اسباب کیا پارٹی ہیں، ریزنز کیا ہیں؟ یہ ریزنز یہ ہے کہ یہ اس ٹائم پہ ناہید تھی. تو ناہید نے جو صحیح پراپر کنسٹرکشن اور اسٹرکچر بنانا ہوتا ہے پارٹی میں، اسٹرانگ فورٹ بنانا ہوتا ہے کہ آپ جو ہیں کہ یہ نہیں ہے کہ مجھے کوئی فائدہ ملے پارٹی سے. وہ بہت لوگ ہیں ایسے کہ وہ چاہتے ہیں کہ میرا فائدہ ہو جائے، مجھے وہ کانٹریکٹ مل جائے، مجھے وہ یہ چیز مل جائے، آپ میرے لیے یہ کریں گے وہ کریں. ناہید انفارچونیٹلی وہ پارٹی کے لیے نہیں سوچ رہی تھی، اپنے لیے سوچ رہی تھی. اور وہ اپنا بیک بیلنس بڑھایا، بیک بیلنس بڑھایا، جی اور پارٹی کو نقصان دیا. جی نقصان دیا. اور I'm sorry میں اس پہ بہت how can I say disappointed ہوں، کیونکہ میں بیوی کی سیکرٹری تھی. اس نے اس کا ہر فائدہ اٹھایا تھا کہ میں کیا کیا اس سے بینیفٹ لے سکتی ہوں. تو جب ایسے لوگ ہوں آپ نے کوئی فائدہ لیا نہیں؟ جی آپ نے کوئی فائدہ لیا؟ کچھ نہیں لیا، میں نے کبھی بھی کچھ نہیں لیا، نہ میں چاہتی ہوں. مگر اب جو میں دیکھ رہی ہوں کہ پرابلمس ہیں پارٹی میں پرابلمس نہیں ہے کہ اس قسم کے لوگ آ سکتے ہیں، نقصان دے سکتے ہیں پارٹی کو. کیسے یہ الزام دے رہی ہے آصف علی زرداری کو کہ اس نے اسیسینیٹ کیا، اس کا پروگرام کیا، یہ کیا باتیں کر رہی ہیں آپ؟ پارٹی میں تھے، بی بی کے ساتھ بھی آپ نے بھی کام کیا. وہ بی بی آئی تھی اس وقت لاسٹ ٹائم پہ، آپ ان کو ریسیو کیا، تو آپ اس کے ہسبینڈ کو ایلیگیشنز دے رہے ہیں. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ آپ ایلیگیشنز اس کو دیں گے تو وہ اس کو بلال بھٹو کو سپورٹ کر رہا ہے، تو پھر یہ جو پارٹی کو نقصان پہنچتا ہے یہ باتوں سے. اور جو لوگ نہیں کون سے ایلیمنٹس ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی پنجاب سے بالکل آؤٹ ہو گئی ہے اور اس کی بحالی کے لیے کون سے اقدامات کرنے چاہیے؟ دیکھیں یہی ایلیمنٹس ہیں کہ جب آپ بے وفائی کریں پارٹی کے ساتھ، اگر آپ سپورٹ نہیں کریں گے اپنی پارٹی کو، اپنے آئیڈیالوجی کو، بھٹو کو، تو لوگ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں، اور وہ بعض ٹائم تنگ آ جاتے ہیں کہ دیکھیں ہم جو چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں بھٹو کی آئیڈیالوجی، ہم چاہتے ہیں محترمہ بے نظیر کے. تو یہ جو ہے عمران خان کی پارٹی، انہوں نے بھی بہت ہی نقصان دیا ہے پارٹی کو، فرکشن ڈال رہے ہیں. دیکھیں میں اس پہ بہت ہی سخت اپسیٹ ہوتی ہوں کہ ڈیوائڈ اینڈ رول، ڈیوائڈ کریں ایک دوسرے کو، اپنا فائدہ اٹھائیں. نہیں پتہ کیا لوگ چاہتے ہیں، دیکھو عمران خان نے بھی یہ کیا، آپ ڈیوائڈ کیوں کر رہے ہیں؟ آپ ساتھ ساتھ چلیں. دیکھیں بات ہے کہ آپ کو پتہ ہے میڈم، میں آپ سے سوال یہ کرنے جا رہا ہوں، اسٹیبلشمنٹ کبھی نہیں چاہے گی کہ ساتھ چلیں، وہ چاہے گی تقسیم در تقسیم، تقسیم ہو در تقسیم ہو. اب پیچھے کیا گروپ بنا دی، آپ سمجھ رہی ہیں بات کو. میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اپنی جگہ پہ، لیکن ایک آپ سیاسی جو ہے نا کارکن ہیں، سیاسی لیڈر ہیں، اور لیڈیز کے لیے آپ نے بہت کام کیا، اور محترم بھٹو نے آپ نے بہت سکھایا، سیاسی امور آپ نے بہت سیکھے. میرا یہ سوال ہے کہ پنجاب سے پاکستان پیپلز پارٹی ختم ہو چکی ہے، اس کو ریوائو کیسے کریں گے، کس طرح باہر کریں گے؟ یہ تو میں آپ کو کہہ رہی ہوں میرے بھائی، بات یہ ہے، دیکھو ہم آپس میں بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ میرے خیالات پہ آپ ایکسیپٹ کر رہے ہیں، میں بھی آپ کے ایکسیپٹ کر رہی ہوں. جب دیکھیں مجھے تو نہیں پتا آپ کون سی پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں، آپ کو پتا ہے میں کون سی پارٹی کو سپورٹ کر رہی ہوں، ٹھیک ہے. میں سپورٹ کرتا ہوں، مگر یہ بات ہے، اگر آپ جیل میں کیا نا مجھے دیکھیں سب سے امپورٹنٹ، میں اس پہ میں اپنی جان دینے کے لیے تیار ہوں، اور میں کبھی بھی نہیں چھوڑوں گی اس بات کو کہ جو بھی کچھ اسٹیبلشمنٹ ہو، اگر شہنشاہی ہو، اگر فرعون ہو، جو بھی کچھ ہوگا نا، جب تک میں آپ کو نہیں سمجھوں گی کہ آپ میرا بھائی ہے، آپ نہیں مجھے سمجھیں گی کہ میں آپ کی بہن ہوں. جو باہر کی فورسز جو ہے نا وہ بہانہ ڈالتے ہیں کسی بات پہ کہ دیکھیں عمران خان یہ ہے، اس نے یہ کیا، وہ یہ کہہ رہا پارٹی کے بارے میں، پیپلز پارٹی جو ہے وہ کر رہی ہے، وہ ان کا ٹیکٹکس ہے کہ آپ کو ڈیوائڈ کریں کسی طرح سے، ہمیشہ کسی بات پہ.
हमेशा। हालांकि इमरान खान पाकिस्तानी है, इमरान खान ने क्रिकेट था पाकिस्तान का, उसने अपना टाइम दिया। जी। इमरान खान प्राइम मिनिस्टर बना है, बेनजीर प्राइम मिनिस्टर बनी है। हमको एक दूसरे की कदर करनी चाहिए कि बजाय हम एक दूसरे की ऑपोजिशन करें। हम क्यों कहें कि देखें हमने पाकिस्तान को मजबूत करना है ना, हमने अपनी इकोनॉमी को मजबूत करना है ना, सही। हमने अपना प्रोग्रेशन करना है, प्रोस्पेरिटी देनी है, हमने अकम्प्लिश करना है। तो अगर आप बिल्कुल मेरे दुश्मन बन जाएंगे और मैं आपकी दुश्मन बन जाऊंगी तो हम कैसे आगे जा सकते हैं? लेकिन बात ये है ना कि ईस्टर्न गवर्नमेंट की जो ये मैं कहती हूँ 76 साल तारीख में क्या बताती है, हम लड़ो लड़ा, हम जो लड़ो और लड़ा। ये बात है, अगर हम कहेंगे कि ठीक है यू नो हम एक दूसरे के साथ रीजनेबल होंगे, हम एक दूसरे के साथ काम करेंगे, आप करें जो आप कर सकते हैं, आप जो आपका स्लोगन है जो भी, ये मत कहना कि हम करप्ट हैं, पाकिस्तान करप्ट है। अगर आप ऐसी बातें करेंगे तो आप मुझे फिर नुकसान दे रहे हैं, पार्टी को नुकसान दे रहे हैं, पीपल लोगों को नुकसान दे रहे हैं। आप ये कहेंगे कि देखें ये आप कर रहे हैं मगर हम ये कर रहे हैं, हम ये चाह रहे हैं, हम ये करेंगे, आपके लोग वोट करेंगे। अगर हम कहेंगे कि नहीं यू नो वो ये इतना बदनामी है, उसने ये किया वो किया, नवाज शरीफ ये है, सबूत दें, देखें, एविडेंस दिखाएं अपने कामों से कि आपने क्या अकम्प्लिश किया। क्योंकि ये जो है आप यकीन करें अमेरिका में भी, ब्रिटेन में भी, यूरोप में भी, हर जगह पे ये आपको डिस्ट्रैक्शन करते हैं, आपको माइंड को उस तरह कर देते हैं कि देखें वो काले जो है ना ये सफ़ेदों के साथ नहीं चल सकते हैं, सफ़ेद जो लोग हैं वो उनको मार रहे हैं, ये कर रहे हैं, डिविजन बनाते हैं, डिवाइड एंड रूल। सही। अब LGB और 72 किस्म के डिफरेंट जेंडर्स हैं जी। और कह रहे हैं कि स्कूलों में ये टीच करें, लोग डिवाइड हो रहे हैं, क्रिश्चियंस जो है, मुसलमान जो है उनको डिवाइड कर रहे हैं, मगर ये नहीं सोच रहे हैं कि हमको साथ साथ यूनाइट करके हमने इसको फेस करना है, इसको जुडिशरी भी लेके जाना है, सुप्रीम हाई कोर्ट पे लेके जाना है, मिलके हमने इसको लड़ना है। वोट जब आएगा, इलेक्शन जब आएगा, वो लोग चुनेंगे, वो डिसाइड करेंगे, उनको जज बनाए, मगर नुकसान मत दें अपने प्रोविंसेस को, पंजाब को, बलूचिस्तान को, सिंध को, ये सारे हमारे मुल्क हैं, हमारे प्रोविंसेस हैं, हमारे रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं। तो ये मैंने देखा है कि अगर आप डिवाइड करेंगे ना एक दूसरे को किसी बहाने में, किसी बात पे, आपको लाल पसंद है, मुझे ग्रीन पसंद है, और आप कहेंगे नहीं नहीं लाल ग्रीन ज्यादा अच्छा है, आप कहेंगे नहीं लाल अच्छा है, क्यों? लाल और ग्रीन वो दोनों अच्छे हैं। ये है कि आप प्रूव करें कि कैसे अच्छा है, मैं प्रूव करूंगी कि चॉइस एंड चूज। तो ये ना हो कि आप इतना स्ट्रेटेजिक और इतना एक्सट्रीमिस्ट में जाएं कि एक दूसरे को आप ऐसे दुश्मन समझे, बहन भाई ना समझे, क्योंकि हमारा मज़हब हमको समझाता है, हमको दिखाता है, हमको कहता है, अल्लाह ताला कहता है कि आप एक दूसरे की कदर करें। एक रात रसूल पाक जो थे वो चादर थी, सारे कह रहे थे कि ये जो पत्थर है हमने लगाना, ये पत्थर, हर बंदा लड़ता था, रसूल पाक ने कैसे यूनाइट किया था एक दूसरे की, कह के इसी पत्थर को एक शीट पे सब उठा के उसको लेके जाए। ये नहीं कहा था ना कि देखें आपकी जो है ज़्यादा अच्छी नहीं है आपकी पार्टी, मेरी पार्टी जो है अच्छी है, आप मेरे पे चले, ये नहीं ऐसे, ये तरीका दौर होता है कि आप समझ लें, आप एक दूसरे को समझेंगे, आप प्यार करेंगे, और प्यार के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता इस दुनिया में। अगर हम दुश्मन बनेंगे तो फिर हम दुश्मनों से अच्छे कौन है? फिर हम भी उसको वही खराब है, हम भी उस ज़्यादा खराब है, ये बात है। अच्छा मैडम, आपने पाकिस्तान की पार्टी को काफ़ी साथ दिए हैं, आपने बचपन से, ठीक है ना, जवानी शादी के बाद भी, आप एक बेहतरीन माँ भी हैं, आप एक बेहतरीन सोशल वर्कर भी हैं, आप बेहतरीन एक पाकिस्तान की सियासी लीडर भी हैं, सरगर्म मुतहरक जो लीडर भी हैं।
تو آپ سے یہ سوال ہے کہ جو 8 فروری 2024 کو الیکشن ہونے جا رہے ہیں جنرل الیکشن، اس میں آپ کیا سمجھتی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی پورے پاکستان سے کتنی سیٹیں جیتے گی؟ دیکھیں، پہلے بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ فیئر الیکشنز ہوں گے اور آپ قدر کریں گے، ایک ایک پارٹی کو رسپیکٹ دیں گے، وہ اپنے کام کریں، اپنے کاموں میں کریں، کام سے اپنا افیلیشن رکھیں اور یہ نہ کریں کہ ایک دوسرے کو بلیٹل کریں، نیچے گرائیں اور کہیں کہ میں زیادہ اچھا ہوں۔ پیپلز پارٹی ہمیشہ شروع سے بھٹو صاحب سے شروع سے بے نظیر سے ابھی تک سب سے فیمس، سب سے پاپولر پارٹی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اگر اس کو چانس ملے گا تو ابھی الیکشن ہوں گے تو وہ جیت جائے گا، مگر یہ ہے یعنی کہ فیئر امپارشل، جس میں یعنی فیئر الیکشن ہونے چاہیے، کوئی دھاندلی نہ ہو، جوڈیشری نہ انوالو ہو، آرمی نہ انوالو ہو، یہ لینڈ لارڈز، لیڈرز اور دوسرے جو ہیں ان کا ہاتھ نہ ہو اس میں۔ اس وقت سے جب بے نظیر اگر نہ اسیسنیٹ ہوتی تو ابھی تک بے نظیر جیتتی ہوتی، اس کے ساتھ کتنے آبسٹیکلز آئیں گے۔ اس کے باوجود ہر انسان کو پتا تھا، دنیا کو پتا تھا کہ کتنی حسین عظیم لیڈر ہے، ابھی بلاول کا بھی پتا ہے سب کو، مگر یہ چانس نہیں دینا چاہتے ہیں۔ ان کو پتا ہے کہ یہ پارٹی ہے جو ڈلیور کرے گی، یہی پارٹی وہ ہے عوام کے حقیقی جو ہے نا، جی جو ان کے مطالبات ہیں اور ان کے حقیقی جو ہے مسئلے مسائل ہیں ان کے دہلی تک پہنچائے گی، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ آپ کہنا چاہیں گے؟ اگلا یہ سوال ہے آپ سے میڈم کہ ابھی آپ 2 مہینے سے کراچی لاہور میں ہیں، تو اسد زرداری صاحب پاکستان پیپلز پارٹی کے جو کو چیئرمین ہے، شریف چیئرمین ہے، عبداللہ صاحب، ان سے آپ کی کتنی ملاقات ہوئی؟ ان سے ابھی وہ کافی مصروف رہے ہیں، کافی بزی ہیں اور یہ آتے جاتے رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے کیمپیننگ کر رہے ہیں، کبھی ادھر ہیں کبھی ادھر ہیں۔ لاڑکانہ میں میں کوشش کر رہی تھی ان سے ملاقات ہو جائے، سنم بھٹو سے بھی میری کوشش تھی اور ان سے بات بھی کی تھی، تو یہ ہوا تھا کہ یہ جو ہے ڈاکٹر جیون صاحب جو ہے چیف منسٹر جو ہے، یہ جو مائنورٹی کے گروپ، ان کا بیٹا میرا انتظام کر رہا تھا جانے کے لیے لاڑکانہ میں، تو وہ نامنیشن پیپرز کی وجہ سے ہر چیز لیٹ ہو گئی تھی، تو میں بہت محنت کر رہی تھی کہ پہنچوں، 10 گھنٹے ایک دن پہلے میں پہنچی تھی لاہور سے کراچی، تو وہ نہیں ہو سکا، تو انشاءاللہ ملاقات ہوگی، دیر نہیں ہے، بہت سون ہوگا، تو ہم ڈسکشن کریں گے۔ بلاول بھٹو سے میری میٹنگ ہوگی، میٹنگ تو نہیں ہوئی، ہم نے بات کی تھی اور وہ میٹنگ کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ان کو جنوبی سنگھ سے بات کی ہوئی ہے کہ یہ مجھے تو ہم بات کریں گے، انشاءاللہ میٹنگ کریں گے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ میں بہت صبر ہے، پیشنس ہے، اور مجھے پتہ ہے اس وقت جو حالات ہے یہ ہے کیمپیننگ کا، اس میں یہ کافی بزی ہیں اور آئی ایم ہیپی، اور اس لیے میں بھی ادھر ہی ہوں کہ میں پروموٹ کر رہی ہوں پارٹی کو، اپنی پارٹی کو آگے لے کے جا رہی ہوں، جو بھی کچھ میں ابھی کر رہی ہوں کہ آصف زرداری کے لیے بھی ہے، بلاول بھٹو کے لیے، وہ بھی جانتے ہیں، تو انشاءاللہ اللہ کرے کہ میرا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے، اور پارٹی کا جو مقصد ہے اللہ بھی نیک خواہشات پوری کرے انشاءاللہ۔ اچھا میڈم، ابھی ایک سوال یہ بنتا ہے کہ ابھی آپ کو مرکز قیادت نے شہری پر بلایا، آپ آئے ہیں کہ پارٹی کے لیے عمل کریں، تو جیسے لاہور کراچی کبھی کہاں یہ بہت اہمیت کا حامل ہے، لیکن کہنا مقصد ہے کہ مرکز قیادت نے آپ کو کچھ کا یہ جو سیٹیں جو ہوتی ہیں مخصوص سیٹیں اپنا لیڈیز کے لیے، اقلیت کے لیے، تو لیڈیز کے لیے ایم پی ایم این ایس کے لیے آپ کو کچھ آفر دی ہے یا کیا؟ یہ جو میں ٹور کر رہی تھی، ایک تو پارٹی کے طور سے بھی لوگوں سے ملنے کو، اپنے منسٹرز کو سب سے، مگر میری بیٹی بھی آئی ہوئی تھی، تو میں اس کو دکھانا چاہ رہی تھی، وہ جب سے 3 سال سے
थी, उसने पाकिस्तान नहीं देखा है, अच्छा तो मैं भी अपनी लेगेसी छोड़ना चाहती हूँ कि मेरे बच्चे देखें आए। और इतनी खुश हुई थी, इसलिए मैं अच्छा। उसको लाहौर फोर्ट पे लेके गई हूँ, बादशाही मस्जिद पे, फिर मरी लेके गई हूँ, किंग फैसल मस्जिद पे लेके गई हूँ, फिर कराची उसने देखा है, कराची कहाँ घुमाया? अभी वो चली गई है कराची कहाँ घुमाया? कराची को भी, वो भारी टाउन जो है बेरे टाउन हो गया, सी भी हो गया, सी व्यू, हर जगह कलौचियोस जो है रेस्टोरेंट उधर लेके गई हूँ, बहुत इम्प्रेस हुई है, बहुत एंजॉय करवाया। अच्छा किसे बोला? अच्छा जी, तो ये मैं करती रही हूँ। अच्छा, मक्कद गैदरिंग का आपको ऑफर की है एमपीए में किसी के लिए? अच्छा, तो ये तो मैं आपको पहले बता रही थी कि मिठी में बिलावल साहब से मेरी मुलाकात हुई थी, तो उन्होंने कहा, हाँ जी मुलाकात हुई थी, बात भी हुई थी, और दोबारा भी बात हुई थी, और मीटिंग होगी तो फिर वहाँ पे इंशाल्लाह हम तय करेंगे कि क्या मेरा रोल होगा। तो अभी ये मसरूफ़ है, बिज़ी है, तो मैं उनको ज़्यादा नहीं डिस्टर्ब करना चाहती हूँ। उनको पता है, उनके पास हर चीज़ पता है, इल्म है मेरे बारे, तो ये हमारे आपस में हम डिस्कस करेंगे कि क्या हो सकता है। तो इस दफ़ा मैं कोशिश कर रही हूँ इंशाल्लाह मैं कोई इन्फ्लुएंशियल रोल करूँ, ख़ासतौर औरतों के लिए, बिजनेस लेके आऊँ पाकिस्तान में इंशाल्लाह, रेवेन्यू लेके आऊँ, और मेरे पास है ये काबिलियत और कैपेबिलिटीज, तो इंशाल्लाह ये निकाला भी कदम है लेडीज के लिए, वुमेन के लिए, लेडीज के लिए। और सबसे इम्पोर्टेंट है कि हम किस तरीके से ये ट्रेड और रेवेन्यू हम अपने मुल्क में लेके बहुत जरूरी है। अपने ऊपर डिपेंड करें, दूसरों पे डिपेंड मत करें। हमारे मुल्क में हर किस्म के रिसोर्सेज हैं, उससे ज़्यादा आप सोचिए, सोना, चांदी, डायमंड्स, ऑयल भी है, सब कुछ है हमारे पास, और एग्रीकल्चर भी है, ये साइंस तौर पे भी सब कुछ है। हम क्यों दूसरों से ले रहे हैं, इम्पोर्ट कर रहे हैं? हमने एक्सपोर्ट करना अपनी चीज़ों को, और इस पे मैं बहुत बड़ा इंशाल्लाह प्रोजेक्ट करूँगी और बात करना चाहती हूँ कि हमने जो डिस्टेबलाइज हो गया है मतलब उसको स्टेबल करेंगे इंशाल्लाह, उस पर मैं वर्क करना चाहती हूँ। और दूसरा, इन्फ्लुएंस करना चाहती हूँ, पॉलिटिक्स में चेंजेस लेके आना चाहती हूँ, रिफॉर्म्स लेके आना चाहती हूँ कि जो बीबी चाहती थी, जो भुट्टो साहब चाहते थे, कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस, उस पर हम उसको मजबूत तरह से उसको रिटेन करें, उसको वेस्ट ना करें, और ये जो हमारी हेल्प होगी अपने मुल्क को, ये चेंजेस, इनोवेटिव चेंजेस आएंगे कि बेहतरी होगी हमारे मुल्क के लिए। तो ये मेरा इंटेंशन है, मैं कोशिश करूँगी, बाकी अल्लाह ताला के हाथ में है, अगर ये हो सके या ना हो सके, बस अल्लाह ताला और सब अवाम जो है उनको दुआओं में याद रखें कि हम वो जाली हैं कि हम बस पीटेंगे, रोएंगे, कुर्बानियाँ देंगे, जो भी कुछ चाहेंगे मुल्क हम वो करेंगे अपने। यानी कि बड़ा इनकलाबी कदम है आपका, इनकलाबी कदम है इसके लिए, पाकिस्तान की ख़वातीन के लिए। इनके लिए आप क्या प्रपोजल लेके आएंगे? आप अल्लाह आपको इंशाअल्लाह अच्छा मौका देता है, पार्टी भी मौका देती है आपको, और हमें खुश होगी क्योंकि आपने बड़ी खिदमत है, अल्लाह पाक आपको कामयाब करे। तो जब आपको कोई ओहदा मिलता है तो आप बिलखुसूस ख़वातीन के लिए क्या करना चाहेंगे, क्या प्रपोजल आपके ज़हन में? देखिए, मैं भी एक ख़वातीन हूँ, एक औरत हूँ, और मैंने देखा है कि क्या स्ट्रगल्स होती हैं औरतों के लिए। औरत अगर वो चाहे, वो हाउसवाइफ बनना चाहती है तो वो बने, क्योंकि ये भी बहुत बड़ा रोल है, एक बच्चों को पालना, बड़ा करना, अच्छी तालीम देना। ये है कि औरत के पास फ्रीडम होना चाहिए। पाकिस्तान में उसको चॉइस होनी चाहिए कि वो काम करना चाहे तो वो नौकरी उसको मिल सके, जॉब करना चाहे, बिजनेस करना चाहे जी। और हुकूमत को ऐसे वर्कशॉप्स बनानी चाहिए जहाँ पे अवेयरनेस के लिए, अगर वो चाहे, they want to be teaching gymnastics और जिम पे जाके सिखाना चाहते हैं, टीचर बनना चाहते हैं, डॉक्टर बनना चाहती है, हर चीज जो है कारोबार करना चाहती है। उनकी अल्लाह ताला कहते हैं इक्वालिटी है, औरत और मर्द की इक्वालिटी, दिमागी तौर इक्वालिटी है,
مرد ہے ہائی، اس کی اسٹرینتھ ہے، مگر عورت کو اجازت ہے کہ اگر وہ کچھ کرنا، مگر within the confounds of family, respect, honor, dignity، اس پہ، مگر اگر وہ چاہے، دیکھیں خدیجہ علیہ السلام وہ بزنس وومن تھی، اس کا جو پیسہ تھا، اس کا ہر چیز جو تھا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کچھ بھی نہیں کر سکتے تھے، ان کے پیسوں سے انہوں نے اسلام کو پھیلایا۔ پیسے کی بہت ضرورت ہوتی ہے ہر انسان کو، ہماری روٹی اور کھانا پینا رہنا سہنا کیسے ہم گزارا کر سکتے ہیں، اگر دونوں پیسہ ہوگا تو مینٹین کر سکے، مینٹین کرنا پڑتا ہے، تو اس میں بہت فخر کی بات ہے۔ اگر آپ یہ بزنس میں جانا چاہتے ہیں، جو بھی کچھ ہے، تو میں یہ اویئرنیس دینا چاہتی ہوں عورتوں کو کہ یہ اس قابل ہے، یہ مت سوچیں کہ ہم کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے ہیں، ہم کو کچھ نہیں، تو یہ ٹریننگ پروگرامز تھوڑا سا انویسٹمنٹ دینی چاہیے ان میں کہ یہ کریں اور اس ملک کو، اس کا انجن کو چلائیں۔ ایک پارٹ اگر وہ کام نہیں کرے گا جو عورت کا پارٹ ہے، جو دیکھیں میرے فادر بھی کہتے تھے کہ اگر شادی میں بھی ہو، کسی جہاں میں آپ سوچیں کہ 4 پہیے ہوں، اگر ایک نہ چل رہا ہو تو کیسے گاڑی چلے گی؟ نہیں، اگر آپ صرف مرد ہی ہوں گے جو چلائیں گے تو عورت کا انپٹ نہیں ہوگا تو وہ نہیں چل سکتا۔ دیکھیں آپ نے بالکل صحیح بات، میں آپ کی بات کو کنٹینیو کرتا ہوں کہ اللہ پاک قادر کریم نے ہر چیز کی جوڑے بنائے، زمین آسمان، پانی ہوا، لڑکا لڑکی، مرد عورت، ٹھیک ہے، میاں بیوی، تو سبحان اللہ کی کیا بات کی ہے قادر کریم نے۔ تو یقین کے دل سے ہمیں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ایسا عہدہ دے جو آپ بالخصوص خواتین کے لیے آپ نے سوچا ہے۔ میری نظر میں یہ انقلابی قدم ہے، اور انقلاب تب آئے گا جب آپ جیسی فیمس اور انتہائی ہمدرد خاتون لیڈ کرے گی۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ 100% کچھ نہیں ہوتا، 100% کرنے کا اللہ کے ساتھ ہے، لیکن آپ کی کوششوں سے انشاءاللہ تعالیٰ اتنا ہوگا کہ کم سے کم ایک عورتوں کو اویئرنیس ملے گی اور ان کو احساس ہوگا، تحفظ ہوگا کہ ہم بھی آزاد ہیں، ہم یہ کام کر سکتے ہیں، حجاب کر سکتے ہیں، وہ ہاؤس وائف بننا چاہے، ایکس-وائی-زیڈ وہ بزنس وومن بننا چاہے۔ تو یہ سارا جو کام جو پرپوزل ہے، یہ جو آپ کا یہ بہترین ہے، اور یہ فیس بک کے ہزاروں لاکھوں لوگ دیکھ رہے ہیں۔ دوستو یہ محترمہ یو کے لندن میں رہتی ہے، لیکن دیکھیں ان کا دل جو ہے نا پاکستان میں رہتا ہے، کبھی لاہور میں، کبھی کراچی میں، تو اسلام آباد میں، کوہمری میں، اور بلوچستان میں، کشمیر میں، گلگت میں، بلتستان میں، کہاں جہاں کا نام دو دوستو، انتہائی پڑھی لکھی سلجھی، اور اللہ پاک نے انہیں بہت نوازا ہے، لیکن ان کا ایک ویژن ہے کہ میں خواتین کو فریڈم دوں، خواتین کو خود مختار بناؤں، یہی بات ہے، خود مختار بناؤ۔ اور ان کا پرپوزل دیکھیں کہ وہ خواتین کو بزنس وومن بنائے گی، جس طرح بنگلہ دیش ہم سے آگے کیوں ہے؟ اس لیے آگے کہ وہاں پہ بجائے کہ انکم سپورٹ پروگرام دیے جائیں، ان کو بھکاری بنایا جائے، نہیں، وہاں پہ یہ ہے بنگلہ دیش نے چھوٹے چھوٹے کارخانے بنا کے دیے عورتوں کو، اور اسی وجہ سے اس کی اکانومی بہت اچھی ہے، بالخصوص ہمارے پاکستان سے بہت بہتر ہے، اور وہ فائدے میں جا رہا ہے، اور اس کے جو تعلقات ہیں دنیا کے ممالک جو سفر تعلقات جس کے کہیں سفر تعلقات بہت اچھے ہیں۔ تو میڈم آخری یہ سوال ہے کہ آپ کی تو بڑی خدمات ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے، اور مزید کیا کرنا چاہیں گے آپ پارٹی کے لیے؟ کیا کرنا چاہیں گے مزید؟ آپ نے قربانی بہت دے دی ہے، لازوال قربانی ہے، لیکن ابھی نیکسٹ جو آپ کا کیا ہے، ابھی تو 2-3 مہینے کے لیے آپ یوکے جا رہی ہیں، اس کے بعد واپسی آئیں گے، تو ظاہر پارٹی آپ کو بلاتی ہے، آپ آتی ہیں پھر چلی جاتی ہے۔ تو میں نے دیکھا کہ آپ کو کوئی لالچ نہیں ہے عہدے کا، میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہوتا ہے نا کہ بندے کو لالچ ہو گیا، یہ عہدہ ملے پھر اس سے میں کس طرح بنا، مال کس طرح بنا، آپ وہ چیز نہیں ہے، آپ یہ ویژن آپ کا ہے کہ عوام کا بھلا ہو، عوام جو ہے نا ان کا بھلا ہو، عوام کو وہ جو چیزیں کھانے پینے کی ضرورت زندگی جو ہے، اشیاء زندگی، وہ جو ہے نا عوام کو پہنچ سکے۔ تو اللہ نے اگر آپ کو کوئی بڑا عہدہ دیا تو مجھے امید ہے کہ آپ کام کرے گی۔ تو یہ آخری سوال بتائیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو 8 فروری الیکشن ہو رہے ہیں، اس میں کیا کارکردگی آئے گی پارٹی کی آپ کی نظر میں؟ دیکھیں
میرا خیال اور میرا سوچ جو ہے کہ بہت ہی مشکل ہے کہ ایک راستے پہ ایک سسٹم جو ہم فالو کرتے رہے ہیں بہت عرصے سے، ہم اس پہ پھنسے ہوئے ہیں کہ ہم جو ہے نا ہم یقین نہیں کرتے اور ہم چاہتے بھی نہیں ہیں کہ اگر کوئی اور اکمپلش کر رہا ہے، سکسیسفل ہو رہا ہے، اس کو اچھی پرورش مل رہی ہے، اس کو کنیکشنز کے تھرو وہ اچھا جا رہا ہے، تو میرا کیوں نہیں ویسے ہو سکتا ہے؟ اگر میرا نہیں ہو سکتا تو میں کسی حالت میں اس کو بھی نہیں آگے آنے دوں گا۔ میں نہیں چاہتا ہوں کہ ہر بندہ ٹھیک ہے، کمپٹیشن ہوتا ہے مگر فیئر ہونا چاہیے۔ اگر آپ کو پتہ ہے کہ ایک شخص جو ہے وہ آپ کی بہتری کے لیے ہے، آپ کے ملک کی بہتری کے لیے ہے، آپ کی عوام کے لیے اچھا ہے، لوکلی، انٹرنیشنلی، گلوبلی یہ فائدہ ہوگا۔ اگر آپ دیکھیں آپ جرنلسٹ ہیں تو آپ کا پروموشن ہو جائے اور آپ آگے جا کے ڈائریکٹر بن جائیں اور میں بھی اسی مقام پہ میں کہوں کہ میں بلکہ یہ دعا کریں کہ اپنا ٹی وی چینل ہے تو آپ باہر سے بلائیں گے تو حاصل ہوں۔ تو اگر میں بجائے کہ آپ کو مجھے پتہ ہے آپ کی قابلیت، آپ کی ایکسپیرینس، مجھے خوش ہونا چاہیے، مجھے فخر کرنا چاہیے کہ ایسا شخص ہونا چاہیے کہ جو صحیح جرنلزم کے تھرو پیش کر رہا ہے کہ کیا اصلیت بات ہے، کیا لوگ ہیں، یہ ہے وہ ہے، عوام کے کیا چیزیں، عوام کے جو بہترین ہے لوگوں کے لیے۔ You are outstanding. So I must appreciate you. I must be happy for you. بجائے کہ میں کہوں گی نہیں میں کسی طرح سے اس کی جاب چھین لوں، کسی طرح سے اس کو روک لوں، کسی طرح سے یہ نہ ہو، تو یہ نقصان نہیں ہوگا۔ کیونکہ ہم کو چاہیے اس وقت پروفیشنلز، academics, intellectuals, scientists, strong visionary لوگ، جیسے visionary لوگ بھٹو صاحب تھے، جیسے بی بی ہیں۔ اگر ہم ہر وقت کسی کو ٹرپ اپ کریں گے کہ آپ ادھر چل رہے ہیں تو میں آپ کو گرا دوں، تو پھر کیا ہوگا؟ آپ کی ماشاءاللہ مثبت سوچے اور مثبت سوچ آپ کی، اور اللہ آپ کی مدد بھی کر رہا ہے۔ جی انشاءاللہ۔ تو دوسری بات ہے کہ آپ سیکھیں کہ بے نظیر دیکھیں عورت تھی، وہ عورت ہے لیکن مردوں سے زیادہ کام کیا اس نے کیا، تو آپ بھی عورت ہیں۔ آپ کیوں یہ سوچیں کہ اگر سمبلینا جا رہی ہے پولیٹکس میں تو اس کو کسی طرح سے ہم روکیں؟ بے نظیر جا رہی تھی پولیٹکس میں، اس نے کیا کیا فائدہ دیا؟ بہت فائدہ دیا، عورتوں کو فائدہ دیا ہے۔ دیکھیں ہر قسم کی عورتوں کے بینکس کھولتی ہیں، پولیس اسٹیشنز کھولتی ہیں، فائدہ دیا نا، فریڈم دی ہے، فریڈم آف ایکسپریشن، ہر چیز دی ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو جو چیز اگر آپ اس کے نقصان کے لیے سوچیں گے تو وہ آپ کا نقصان ہے، آپ کے ملک کے لیے نقصان ہے، وہ رول ماڈل ہے۔ تو یہ جو ہماری سائیکی جو ہے نا، ہماری مینٹیلٹی جو ہے نا، اس کو پازیٹیو بنانا پڑے گا، اس کو پازیٹیو بنائیں، اس کو ختم کریں کہ یہ نہیں، وہ نہیں، اس کو نہیں چانس دیں، مجھے چانس دیں۔ آپ دکھائیں، ثبوت کریں آپ کیا لے کے آ سکتے ہیں ٹیبل پہ، تو پھر آپ آئیں، آپ کنٹیسٹ کریں۔ جیسے میں کہہ رہی ہوں پولیٹکس میں عمران خان آئے سارے، ہم کنٹیسٹ کریں گے، مگر یہ نہیں ہے کہ اگر ہونا بھی چاہیے سیاست میں، ہونا بھی چاہیے۔ سو بی فیئر، یہ جو ہے ہم کہتے ہیں کہ آخری جو ہے نا جنت میں ہم نے جانا ہے، وہاں پہ ہر چیز ٹھیک ہوگی، تو ادھر کیوں ہم آئے ہوئے؟ اللہ تعالیٰ نے کیوں ہم کو بھیجا ہوئے؟ جنت جائیں گے بعد میں برے ملیں گے، یہاں پہ اسٹرگل ہوگا، مگر اس پہ آپ نے نیکیاں کی ہوں گی تو کام دیا ہوا ہے، آپ نے نیکیاں کی ہوں گی تو آپ کو اللہ جنت پاک دے گا۔ لیکن آپ نے منفی سوچ رکھی ہے، لوگوں کو تنگ کیا ہے، تو پھر تو دوزخ اس کا۔ بالکل، مگر اسٹرگل تو کرنا پڑے گا۔ اب یہ کسی نے ایک بات کی تھی، آپ جوک کر لیں، میں آپ کو بھی ایک جوک بتاتا ہوں۔ ہاں بتائیں۔ ایک سمپل لفظ میں
کہ جب آخری ٹائم آئے گا تو یہ سارا جو ویلز نہیں ہوتے کنویں ہاں ہوتے ہیں نا، ہاں کافی بہت کنویں ہوتی ہیں، ہر قسم کی نیشن کے کنویں تھے. تو یہ جو ہے نا ہر کنویں کے پاس نا فرشتے تھے. تو وہ جو کنویں تھے نا تو وہ نیشن جو تھی وہ جو برے تھے نا وہ جو اینجلس ہیں فرشتے ان کو اجازت دیتے تھے کہ آپ آ جائیں یا نہ آ جائیں، ادھر ہی رہیں گے جہنم میں یا اوپر آئیں گے جنت میں. تو پاکستان کا جو کنواں تھا نا وہاں پہ کوئی فرشتے نہیں تھے. فرشتے بھاگے آگے نہیں کیا کہ کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، یہ دوسرے ایک دوسرے کی ٹانگ کھینچتے رہتے تو کوئی آ ہی نہیں سکتا، ایسے وہ جنت جائیں گے. تو یہ مصیبت ہے ہمارے لوگوں میں کہ ہم کو ضرورت ہی نہیں ہے، ہم اپنا نقصان خود دے رہے ہیں. صحیح بات ہے. یا تو لطیفہ نہیں سنا، یہ حقیقت بیان کی ہے اور یہی بات ہے کہ ایک دوسرے ٹانگ کھینچ جاتی ہے پاکستان میں. بالکل. تو یہ ختم ہونی چاہیے. یہ بہت اچھی سوچ ہے، سچی راستے میں ہم آئے. اگر ہم نہیں آئیں گے آپ کی کلاسیکل سوچ ہے اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں کہ ہم بجائے ایک دوسرے ٹانگ کھینچنے کے دنیا کو دیکھیں. اس سائنس ٹیکنالوجی میں انہوں نے آئی ٹی میں کتنی ترقی کی ہے، آئی ٹی میں کتنی ترقی کی ہے. اب دیکھیں اگر آپ امریکہ کی بات کریں گی تو کانگریس میں وہاں پہ دیکھیں آپ تو جو تھنک ٹینک بنا ہوا ہے امریکہ کا اور اس میں سب سے زیادہ انڈین ہے. کیونکہ جب انڈیا میں ڈاکٹر انجینئر جو میڈم ایم فل کرتا ہے پی ایچ ڈی کرتا ہے تو وہ جو کریم ہوتی ہے نا وہ امریکہ کھینچ کے لے کے جاتا ہے ہر ملک سے. تو سب سے زیادہ جو تھنک ٹینک جو فیصلے سناتی ہے صادر کرتی ہے امریکہ کی کانگریس میں، اس تھنک ٹینک میں جو سب سے زیادہ جو کون ہے انڈین ہے. نہیں میں اس پہ اگری نہیں کرتی. کیسے؟ آپ کو میں بتاتی ہوں، یقین کراتی ہوں کہ ابھی بھی جو ہالی ووڈ میں جو ہے نا سب سے ٹاپ جو ہے نا یہ اسپیشل افیکٹس جو ہے ایک ینگ لڑکی ہے وہ پاکستانی ہے. نہیں کوالٹی کی بات نہیں کہ میں نے کوانٹٹی کی بات کی، کوانٹٹی زیادہ ہے کیونکہ دیکھیں پاکستانی ہے لیکن بہت کم ہے. یہ جانتے ہیں کہ ہمارے لوگوں میں پوٹینشل ہے. ہم اتنے دیکھیں ہمارے لیڈرز کیسے ہیں آپ سوچیں، اب وہ اتنے قابل ہیں ایسے نہیں مل سکتے ہیں تو ہماری عوام میں کیسے لوگ ہوں گے؟ مگر ان کو چانس نہیں دیتے ہیں، وہ چاہتے نہیں ہیں. ہمارے میں اتنی کوالٹیز ہیں. دیکھو ہمارا جو سائنٹسٹ اسلام جو تھا اس کو جانا پڑا کہ دنیا میں جا کے یہ سیکھنا پڑا کہ کیسے بنائے نیوکلیر بم. ویسٹ کو تو پتہ بھی نہیں تھا کہ ہمارے پاس یہ ٹیکنالوجی ہے، ہم جانتے ہیں. وہ کبھی عراق جا رہے ہیں، ایران جا رہے ہیں، ادھر یہ نہیں پتا تھا کہ پاکستان پہلے سے بنا رہا ہے. ادھر سے ان کی انٹیلیجنس ہے. ہمارے لوگوں میں بہت قابلیت ہے مگر ہم مسلمان ہیں، پاکستانی ہیں، وہ نہیں چاہتے ہیں کہ ہم آگے جائیں. انڈیا ہمیشہ ہمارے اگینسٹ رہے گا. یہ چاہتے ہیں انڈینز کو زیادہ پرائیورٹی دیں گے. ہم پاکستانی جائیں گے تو ہم کو سیکنڈ کلاس سٹیزنز بنتے ہیں. مگر میں چاہتی ہوں کہ ہم کو احساس ہو ہم کون ہیں. ہم کو فخر ہونا چاہیے کہ ہم پاکستانی ہیں. ہمارے لیڈرز ایسے ہیں کہ ہم اس قابل ہیں کہ ہم ایسے لیڈرز پیدا کر سکتے ہیں. قائد اعظم علی جناح نے پاکستان نہیں بنایا بغیر آرمی کے. کوئی دنیا میں ایسے کوئی بنا کوئی انڈیپینڈنس ایک ملک آپ حاصل کر لیں بغیر لڑائی سے؟ فلسطین میں کتنا لڑائی ہو رہی ہے، کتنا وہ کوشش کر رہے ہیں. ہمارا قائد جو تھا کیسے اس نے حاصل کیا پاکستان؟ پیسفلی کیا. ہاں وہ تو ہوا ہے نا آپس میں لڑنا ہوتا رہتا ہے مگر پیسفلی لیا نا کیونکہ دماغ یوز کیا. تو یہ ڈرتے ہیں پاکستان سے. کر کے مذاکرات کامیاب کر کے اور ایک پیسفل جو ایکشن اسٹیپ کے ساتھ لیا ہے. ٹھیک ہے نا. تو کہنے کا مقصد ہے کہ اس وقت آرمی کچھ نہیں تھی پاکستان کی کیونکہ برصغیر تھا، برٹش گورنمنٹ کا راج تھا، پتہ نہیں جو فوج تھی یا حکومت کی. تو نو ڈاؤٹ کہ قائد اعظم جناح کے بعد بھٹو اور محترم عزیز جناح کو لیڈر نہیں ہوا پاکستان میں. یہ تین لیڈر ہیں، میں وہ تین لیڈر مانتا ہوں. الحمدللہ اللہ خیر کرے پاکستان کی. ہماری عوام میں تو بہت ہی امپریس ہوتی ہوں، خوش ہو کے دیکھتی ہوں جب میں ادھر آتی ہوں. اپنے پاکستانی مرد جو ہے اتنے خوبصورت پیارے سلوار قمیض پہن کے استری
कट के, कोई इसमें कोई रिंकल नहीं है, बनावट नहीं है, वो बनावट नहीं। स्मार्ट है। अगर वो गरीब भी हो मगर फख्र से अपने स्कूटर के ऊपर चल रहे होते हैं, जाते हैं अपने सही काम है। पे, तो आई एम वेरी इम्प्रेस्ड, यू नो, एंड आई लव दैट। तो इंशाल्लाह वही जो पाकिस्तानी जो मर्द है वो अगर चाहे, वो चाहता है हमारा मुल्क अच्छा साफ सुथरा ये ऐसे हो, तरक्की याफ्ता हो। तरक्की हो। ये जो सूरज सिस्टम है उसको बदलना पड़ेगा। Solar ये system। पानी का जो है साफ पानी आना, मैं इधर आके मैं पानी नहीं पी सकती। हाँ, गंदा पानी। अगर मैं इधर रहूंगी तो मैं तो सर्वाइव नहीं कर सकती हूँ। सही। हमारे लोग कैसे सर्वाइव कर रहे हैं? गंदा पानी पीते हैं, यकीन करिए। तो ये तो बेसिक रिक्वायरमेंट्स है। बहुत जरूरत है। गंदा पानी उसमें मिक्स हो जाता है। जी, यही तो बात है। जो लाइन लगाई हुई है ना, गटर का अलग और पानी का अलग, हालांकि पाकिस्तान दोनों मिक्स हो जाती हैं जी, और गंदा पानी आता है। पाकिस्तान के पास इतना पैसा है, इतनी आमदन है, इतनी पोटेंशियल है, इकोनॉमिकल सक्सेस हो सकती है, सब कुछ हो सकता है, हम सब तब कुछ ले हो सकते हैं। तब हो मैडम जब करप्शन ना हो। ये बात करप्शन ने दीमक की तरह पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर दिया। करप्शन जो है ना वो मेंटल करप्शन है। बिल्कुल। मैं नहीं चाहता कि ये मेरे से आगे जाए और मैं किसी तरह से इसको गिराऊं ताकि मैं आगे जाऊं। तो ये करप्शन जो है ना, ये जब तक नहीं बदलेगा ना, मैं बताता हूँ, हम करप्ट लोग हैं, करप्ट लोग जो करप्शन करते हैं, करप्ट लोगों को पता है क्या, अगर वो करोड़पति हो गए तो अरबपति बनो जी वो, दूसरा करप्ट हो गए अरबपति के तो खरबपति बनो। जी तो भारतीय के जो बुनियादी मसले मसाइल हैं आवाम के, देखो आवाम क्या चाहती है, अच्छी तालीम मुफ्त में या मुफ्त में कोई नहीं है, सेहत अच्छी ये मुफ्त में कोई नहीं है, पानी गंदा देते हैं। मुझे बताएं कि ये मलिर में मैडम गंदे पानी से आपकी जो सब्जियां आती हैं, पालक मुझे पता आपकी है, आपने मैंने गोभी हो देखा गई, है। भिंडी हो गई, हद हो गई। जी गंदे पानी से जो शहरी सिस्टम का पानी गंदा है जी। उससे वो लेते और यहाँ भेज देते और जो आवाम मजबूर है खाने। ये जो है 100 साल पहले जो ब्रिटेन में हो रहा था ना, ये अभी पाकिस्तान में हम 21st सेंचुरी में आ गए हैं। जी तो ये हमारे दुश्मन नहीं चाहते हैं कोई तरक्की हो, हमारे अपने जो लीडर्स हैं जो बिके हुए माल हैं। वो नहीं चाहते। हाँ। वो बस सोचते हैं मेरा पैसा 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 कैसे हम बने। मेरा कारोबार वसी हो। बेहतरी अगर आपका पैसा और ये सब कुछ क्या फायदा है जब ये लड़ाई हो या इंडिया आ जाए या ये लोग मर जाए तो कौन आपको कौन ख्याल करेगा, कौन कैसे आप सर्वाइव करेंगे। एक दूसरे की हमको ज़रूरत है हर हालत में, किसी हालत में। अगर आप डॉक्टर हैं हमको आपकी ज़रूरत है, अगर मैं टीचर हूँ आपकी ज़रूरत है, अगर मैं ये सिंपल घर बनाता हूँ, ईंटें बनाता हूँ, हर बंदे का अपना अपना कारीगर मजदूर लेबर की जरूरत है। नहीं चाहता मगर प्रोवाइड करें। जैसे आप कह रहे हैं कि नेशनल हेल्थ सर्विस होनी चाहिए, सबसे लाजमी बात है। एजुकेशन फ्री होनी चाहिए, एजुकेशन फ्री कोई नहीं है। स्टेट एजुकेशन होनी चाहिए। यू नो सोशल जो प्रॉब्लम्स है, ये जो यू नो मेंटल प्रॉब्लम्स है, ड्रग प्रॉब्लम्स है, फैमिलीज की प्रॉब्लम्स है, उनका सॉर्ट आउट करना चाहिए। दिस इज सो इम्पोर्टेंट। और बेसिक जो आप कह रहे हैं पानी, विदाउट वाटर आप कैसे जिंदा रह सकते हैं। हर बंदा जो मैं मिलती हूँ उसको कोई ना कोई बीमारी लगी हुई है। वो क्यों लगी हुई है? उधर लाहौर में गई, स्मॉग है, पोल्यूशन है, और ये जो है बाढ़ की जो टेक्नोलॉजी है, ये जो मर सकते हैं हमारे साथ, ये पानी की फ्लड्स लेके आ सकते हैं, आसमान को वेदर को चेंज कर सकते हैं। हम पीछे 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 जा रहे हैं क्योंकि हम एक दूसरे की कदर नहीं करते हैं, प्यार नहीं करते हैं। जब आपको सच्चा प्यार होना एक दूसरे का और मुल्क का, तो फिर आप इधर हद तक नहीं पहुंचेंगे। बाकी जो कंट्रीज हैं वो प्यार करते हैं अपने लोगों को, रिस्पेक्ट करते हैं और चाहते हैं कि ऑर्डर, लॉ एंड ऑर्डर होना चाहिए, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, मॉनिटरिंग होनी चाहिए कि आप ये काम किया तो आपने कैसे किया, इस दौरान में, इस टाइम पे आपने कितना काम किया। ये ना हो कि मैं 1 घंटा 2 घंटा काम कर रहा हूँ, पैसे ये सिफारिश लूँ किसी से और मैं काम चला रहा हूँ पैसे बस। ये क्या है? ये तो फिर नुकसान ही होता है। मैडम बहुत बहुत शुक्रिया आपकी इंतहाई मुफीद, इंतहाई काम करने की बातें आपसे हमने सुनी और लोगों ने देख रहे होंगे फेसबुक पे, अगर लोग देख रहे होंगे आपको माशाल्लाह। आप इंतहाई नरम दिल, हसास और बेलूस मोहब्बत करती हैं आपने 25 करोड़ आवाम से। अल्लाह
ताला आपको इस नेक मकसद में कामयाब करे, कामयाब करे आपको। बल्कि मैं ये कहूँगा कि आपका हर कदम जो है ना कामयाबी की तरफ रवाना हो। इंशाअल्लाह। और बेटा हम आपके साथ हैं, और हमारा जो आपने आज टाइम दिया हमें बहुत शुक्रिया आपका। दोस्तों, दी पर्सनालिटी विद आर्मी चलना एक बहुत बड़ी शख्सियत के साथ आज हमने इंटरव्यू, और आपको पता है कि मैं जो शख्सियत जिनसे इंटरव्यू करता हूँ मेरी चॉइस बहुत अच्छी होती है कि ऐसी शख्सियत से बात कर रहा हूँ जो आवाम की फिला बहबूद के लिए सोचिए। मैडम परफेक्टली 100% आवाम की फिला बहबूद के लिए सोचती है, बिल्कुल ख़वातीन के लिए इनके जहन में इनकलाबी इक़दामात हैं, और इनकलाबी इक़दामात इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको मौका देगा, पूरे करेंगे इंशाअल्लाह। अपने होस्ट आर्मी चैनल को दें इजाज़त। आफ्ताब अहमद कैमरा मैन हमारे साथ उन्होंने बड़ी मेहनत की है। अल्लाह हाफ़िज़।